was मोहम्मद अली? इस मुल्क का बानी था, आप जानते हैं? उसके बारे में कोई किताब पढ़ी है? हाँ है? इंडियन ने लिखी है। अच्छा, इंडिया, माशाल्लाह जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है जी। आपका लीडर था उस पे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लेकिन अस्सलाम पाकिस्तानी उस पे वालेकुम। ये जो किताब स्क्रीन पर वीडियो चली आपने देखी होगी, तो ये इस वीडियो को क्रिटिकली एज अ पॉलिटिकल साइंस स्टूडेंट, एज अ लॉ स्टूडेंट और एज अ स्टूडेंट ऑफ कंपैरेटिव गवर्नमेंट्स, एज अ स्टूडेंट ऑफ साइकोलॉजी, आप इसको एनालाइज करने के लिए, इसकी ब्रेक डाउन करने के लिए और इस शख्स ने जो अल्फाज यूज़ किए हैं उसका सही से ऑपरेशन करने के लिए आपको इन चंद चीज़ों का पता होना चाहिए। साइकोलॉजी में एक थ्योरी है कॉग्निटिव डिसोनेंस थ्योरी। ये एक साइकोलॉजिकल थ्योरी है, एक कंडीशन है जिसमें कि इंसान के पास जो बिलीफ सिस्टम होता है, जो उसके पास इंफॉर्मेशन होता है और जो उसका इंटेलेक्ट होता है, उसकी जो अकल होती है, वो उस पर बिलीव नहीं कर पाता। वो उस पर उस वक्त तक बिलीव करता है जब तक उसका काउंटर आर्गुमेंट नहीं आता। इस कंडीशन में, इस कॉग्निटिव डिसोनेंस थ्योरी के आर्गुमेंट ये है, इस कंडीशन में इंसान जो है, जब कभी भी बाहर से उसे कोई इंफॉर्मेशन फीड की जाए, उसे कोई इंफॉर्मेशन दी जाए, तो उसके पास जो एग्जिस्टिंग इंफॉर्मेशन है, उस इंफॉर्मेशन को काउंटर करने के लिए या उसके काउंटर आर्गुमेंट में या उसके बजाय उसके पास जो इंफॉर्मेशन है, वो अपने इंफॉर्मेशन को जो है वो रद्द कर देता है। जब कभी भी कॉन्फ्लिक्टिंग आइडियाज इंफॉर्मेशन उसके पास आती है, तो ह्यूमन माइंड एक कैपेबिलिटी हो चुका होता है कि वो उस कॉन्फ्लिक्टिंग इंफॉर्मेशन को एनालाइज करे और उससे नतीजा अखज़ करे। तो हम बहैसियत कौम ये जो सलाहियत है ये हम खो चुके हैं। तो इस वजह से जब कभी भी हमें कोई मिस इन्फॉर्मेशन हमें फीड कर देता है या कोई हमें चैलेंजिंग आइडियाज या बिलीव हमें हमारे सामने पेश कर देता है, तो हम आंखें बंद करके अपना जो सिस्टम में जो इन्फॉर्मेशन होता है उसे वॉश आउट कर देते हैं और हमें जो नया मिस इन्फॉर्मेशन मिलता है या जो हमें चैलेंज मिलता है या हमें जो एग्जिस्टिंग बिलीव मिलता है, हम उसको अपना लेते हैं और उसको सोच लेते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, हम डिस्कम्फर्ट मूड में चले जाते हैं। अगर नॉर्मल इंसान होगा तो वो डिस्कम्फर्ट मूड में चला जाएगा। डिस्कम्फर्ट मूड में वो क्या चला जाएगा, वो सोचेगा कि यार मेरे पास ये आइडिया, ये सोच, ये मेरे पास ये चीजें थी, तो अब क्या, अब मेरे पास नया इंफॉर्मेशन आ चुका है, तो वो डिस्कम्फर्ट हो जाएगा। वो फैक्ट चेकिंग की तरफ जाएगा। उसका जो फैक्ट चेकिंग स्टिमुलेशन है वो एक्टिवेट होगा। उसके अंदर का जो इंसान का जो तजस्सुस है वो उभरेगा। और तजस्सुस किस लिए उभरेगा? फैक्ट चेकिंग के लिए उभरेगा। वो देखेगा जो इंफॉर्मेशन आई है मेरे पास वो ठीक है, करेक्ट है, मिस इन्फॉर्म तो नहीं है, इंफॉर्मेशन तो नहीं है। तो वो क्या करेगा, ये फैक्ट चेकिंग जो है उसके पास अपने फैक्ट्स आ जाएंगे कि यार मेरे पास ये आइडिया आया है, पर्सन बी ने मुझे बताया है ये आइडिया, तो अब मेरे पास इसके कंट्रैक्ट में सी डी आइडियाज आ चुके हैं। तो इन दोनों को जो है वो क्रिटिकली एनालाइज करेगा और अपने लिए एक एफ आइडिया निकालेगा। वो एफ आइडिया या तो उसके जो सिस्टम में पहले से इंफॉर्मेशन थी उसके बरक्स होगा या उसके मतलब पैरेलल होगा या उसके जैसा होगा। मगर बट यहाँ पर एक बहुत बड़ा बट है। बट किस लिए है कि हम पाकिस्तानी कौम, हमारे पास तो एक तो एजुकेशन बिल्कुल नहीं है। हम एजुकेटेड इलिटरेट लोग हैं। हम अगर तालीम हासिल भी कर लेते हैं तो ABCD और A फॉर एप्पल तक हमारा तालीम रहता है। फिर उसके बाद जो है और हम इलिटरेट तस्वर होते हैं। हमारे पास अकल की शदीद कमी है। हम जो है, हमारा जो शऊर है वो कब का ज़मी बोस हो चुका है और हमारे पास टाइम नहीं होता। बहैसियत कौम हमारे पास, हम इतने बिजी कौम हो चुके हैं कि हम ये थोड़ा सा साइकोलॉजिकल प्रैक्टिस नहीं कर सकते, फैक्ट्स को चेक नहीं कर सकते। तो फिर इस तरह के जो है वो लोग आते हैं मीडिया पर, मुख्तलिफ जगहों पर, हमें मिस इन्फॉर्मेशन फीड करते हैं और हम तो पहले से ही कॉग्निटिव डिसोनेंस के शिकार हैं। और ये कॉग्निटिव डिसोनेंस जो है वो ये मतलब पूरी नेगेटिव नहीं है, ये पॉजिटिव भी हो सकता है। अगर आप फैक्ट सीकिंग करें और क्रिटिकल थिंकिंग एवेल्युएट करें तो आप इन जैसे लोगों को मुंह तोड़ जवाब दे सकेंगे, जो हिस्ट्री को मसख करते हैं, जो फैक्ट्स को
مطلب غلط طریقے سے یوز کرتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اتنا سادہ بھی نہیں ہے. یہ جو بول رہا ہے اتنا سادگی سے، یہ اتنی سادگی سے نہیں بول رہا ہے. اس نے اتنی موٹی موٹی کتابیں پڑھی ہوئی ہیں کہ کیسے انسان کو ڈیسیو کیا جائے، کیسے عقل پر داغ لگایا جائے، کیسے مس انفارمیشن فیڈ کیا جائے، اور کیسے جو ہے وہ ہمیں ایک پلان کے تحت جو ہے وہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم کو ایسا رکھا گیا ہے کہ ہمارے ایجوکیشن ایپ اور ایپل تک ہی رہ گیا ہے. ہم کریٹیکل تھنکنگ، فیکٹ چیکنگ کی طرف نہیں جاتے. ہم صرف ڈسکمفرٹ موڈ میں ہی جو ہے وہ کھو جاتے ہیں، اور پھر ان جیسے لوگ آ کے ہمیں مس انفارمیشن فیڈ کر کر کے ہمیں پاگل بنا دیتے ہیں. تو اچھا، میں آپ کو بتا رہا تھا کہ اس کی جو یہ باتیں کر رہا ہے، اس کے بیک آف دی مائنڈ پہ کیا کیا چل رہا ہے. ایک تو اس کے بیک آف دی مائنڈ پہ یہ چل رہا ہے کہ کوگنیٹو ڈسوننس میں جو ہے وہ یہ تو ہماری قوم کو ہو چکا ہے. وہ ڈسکمفرٹ موڈ سے آگے جاتے ہی نہیں، وہ یہاں پہ ہی ٹھہر جاتے ہیں. پھر یہ کیا کرتا ہے، اس نے پڑھا ہوا ہے کہ انفارمیشن بائس کیا ہوتا ہے. اب اس کو پتا ہے صحیح انفارمیشن، اس آدمی کو پتا ہے کہ کیا ہے، کہ قائد اعظم محمد علی جناح پر جو ہے پاکستان میں میرے سامنے جو کتابیں پڑھی ہے 100 سے زیادہ کتابیں قائد اعظم محمد علی جناح پر، ان کی پولیٹیکل، ان کی لیگل، ان کی نجی، ان کی جتنی بھی زندگی ہے، ان کے جو اچیومنٹ ہے اس پر پاکستان میں، پاکستان کے اداروں کے اندر، پاکستان کے تھنک ٹینکس کے اندر، پاکستان کے پبلک اور پرائیویٹ یونیورسٹیز کے اندر، پاکستان کے مختلف جریدوں کے اندر books are being written, published, and still they are kept in the shelves of public and private libraries. تو کتابیں لکھی بھی جا چکی ہے قائد اعظم محمد علی جناح پر. بہت اتھینٹک کتابیں ہیں، بہت مشہور شخصیات نے لکھی ہے، بہت مشہور یونیورسٹیز نے لکھی ہے. وہ پانی پلوں کے نیچے سے گزرتا پلوں کے اوپر سے گزرتا. تو کیوں سیاستدان کیوں نہیں کھڑا ہوا پا رہا؟ دیکھیں نا 8 فروری کو جو کچھ سیاستدان ہوا، کھڑے ہوئے، دیکھیں بات یہ سیاستدان کھڑے ہوئے. کس کے ساتھ؟ میثاقی جمہوریت کب ہوا؟ کیا میثاقی جمہوریت سیاستدانوں کے بیچ میں تھا کہ نہیں تھا؟ جی بالکل تھا. لیکن جب میثاقی جمہوریت ہو تو کارخانہ ایک نیا چیز کو لے آیا. تو جو کارخانہ ہے وہ نہیں چاہتی کہ یہاں پہ جمہوریت ایک اچھی طریقے سے چلے. کارخانہ پیداوار کہاں سے لے رہا ہے؟ عوام سے. عوام سے لے رہا ہے. اور اب یہ جو کہہ رہا ہے کہ کوئی لوگ آتے ہیں اور ہمیں جو ہے نئے نئے لوگوں کو لاتے ہیں، اور اس نے چارٹر آف ڈیموکریسی کا بھی بولا. تو میں بتاتا چلوں کہ 1999 سے 1999 سے لے کر 2007 تک یہاں پر تو حکومت سویلین کی نہیں تھی ان کے کہنے کے مطابق جو ہے، اور پاکستان میں تو ایک بھی کتاب قائد اعظم پر نہیں لکھنی چاہیے تھی. اس دوران یہ میں میرے انفارمیشن کے مطابق 50-60 یعنی 100 سے زائد کتابیں لکھی جا چکی ہے ان 10 سالوں میں. اچھا، تو ان میں کیا ہے ان کتابوں میں؟ تو ہاں اچھا، یہ جو اس کے سامنے جو بیٹھی ہوئی ہے جو ہنس سے کہہ رہی ہے کہ ایک انڈین نے لکھا تھا جسونت سنگھ نے لکھا تھا کتاب دی جناح آف پاکستان، ابھی چند سال پہلے لکھا تھا. مگر کسی نے کہا تھا کہ ان لوگوں کی جو ہے وہ تعلیم بھی اتنی نہیں ہوتی ہے، اتنا پڑھے لکھے بھی نہیں ہوتے. تو اس نے صحیح کہا تھا کہ یہ لوگ اتنے پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں. اب ان کے جو سامنے بیٹھی ہوئی ہے اس کو یا تو اس کو پتا ہے کہ انفارمیشن بائسنس کیسے کی جاتی ہے، کوگنیٹو ڈسوننس تھیوری کیا ہے، لوگوں کو ڈسکمفرٹ موڈ تک کیسے لانا ہے، پھر اس کو مس انفارمیشن یا بائس انفارمیشن جو کیسے یہ ہے وہ دینی ہے، یا تو اس کو پتا ہے. اگر نہیں پتا تو اس بزرگ کے کہنے کے مطابق ان کی تعلیم بھی اتنی نہیں ہے کہ یہ ان باتوں کو سمجھ سکے، سوچ سکے. ان کی سوچ کی صلاحیت صرف اس تک محدود ہے. اچھا، تو یہ تو ہو گیا انفارمیشن بائس. اچھا، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سوشل آئیڈینٹی ہم یہ کر کیا رہے ہیں. اب یہ پروپیگنڈا تھیوری کو استعمال کرتے ہوئے ان کو یہ باتیں پتہ ہے، ان کو یہ مس انفارمیشن فیڈ کر رہے ہیں، یہ انفارمیشن بائسنس کر رہے ہیں. ان کو پتہ ہے صحیح انفارمیشن بالکل پتہ ہے ان کو. یہ انٹینشنلی جو ہے وہ پروپیگنڈا تھیوری یوز کر کے ہماری سوشل آئیڈینٹی کو جو ہے وہ ڈسرپٹ کرنا چاہ رہے ہیں، ہماری سوشل آئیڈینٹی کے پرخچے اڑانا چاہ رہے ہیں
किस जरिए से, मिस इन्फॉर्मेशन से, डिस इन्फॉर्मेशन से और इन्फॉर्मेशन बायसनेस से। अच्छा, तो ये क्या करते हैं, हम डिस्कम्फर्ट मूड में चले जाते हैं, हम अपने इन्फॉर्मेशन को जो है वो क्वेश्चन करते हैं, और हम ड्यू टू लैक ऑफ एजुकेशन, ड्यू टू कम अक्ली, और हमारे पास टाइम भी इतना नहीं होता कि हम फैक्ट्स चेक करें, तो हम क्या करते हैं, इनके फैक्ट्स को सही मान लेते हैं। अब इनके फैक्ट्स इतने वेग्यूड, इतने बेकार, जिनके पाँव भी नहीं है, जिनका ना सर ना पैर, तो फिर हम क्या करते हैं, हर दफा जब भी कोई मसला आता है हम इनको देखते हैं कि ये कब हमसे जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगवाएगा, ये अब इसके बाद क्या कहेगा, क्या करेगा, तो ये हमें अपाहिज बना रहे हैं। अच्छा, तो सोशल आइडेंटिटी जो है और हमारी बिखर चुके, इसका शिराज़ है बिखर देते हैं, और हम जो है वो एक रोबोट की तरह जो है फिर साइकोलॉजिकली अनइंटेंशनली हमारे बैक ऑफ द माइंड क्या होता है हमें पता नहीं होता, और हम जो है इनके पीछे चल पड़ते हैं। अच्छा, तो मैं अब एक और चीज़ आपको बताता चलूँ। अभी इंस्ट्रूमेंटलिज्म ये एक ऐसा आइडिया है कि हर पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट को खास तौर पर पाकिस्तान में जो है वो समझना चाहिए। ये क्या है, ये कहते हैं कि आइडियाज और थ्योरीज जो है, आइडियाज और थ्योरीज या जो आइडियोलॉजीज होते हैं, थ्योरीज होती है, मुख्तलिफ किस्म के आइडियाज होते हैं, ये किस चीज, ये एक टूल है अपने एम्स, अपने गोल्स को अचीव करने के लिए। ये जब हमें कहते हैं कि बहुत सारे नारे लगाते हैं, आइडियोलॉजीज पेश करते हैं, बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, तो वो बड़ी बड़ी बातें क्यों करते हैं, क्योंकि ये इंस्ट्रूमेंटलिज्म को जानते हैं, ये इस चीज को पढ़ चुके हैं, लिख चुके हैं, सोच चुके हैं, समझ चुके हैं। तो ये क्या करते हैं, हमें ये आइडियाज और थ्योरीज और आइडियोलॉजीज को मिक्स करके अपने गोल्स अचीव करते हैं, हमें जो है वो रॉन्ग नंबर पे लगा के। अच्छा, तो फिर क्या करते हैं, मैंने क्या है, जो इंटरप्रेटिंग हिस्ट्री wrongly to make grounds for some political ideas, disconnecting method। अब ये क्या यूज कर रहे हैं, ये डिस्कनेक्टिंग मेथड यूज कर रहे हैं। डिस्कनेक्टिंग मेथड कैसे यूज कर रहे हैं कि जिन लोगों का जो कॉग्निटिव डिस्कम्फर्ट तक आ जाते हैं, परफेक्ट सीकिंग, क्रिटिकल थिंकिंग तक चले जाते हैं, उनको एजुकेशन भी पाकिस्तान से नहीं मिली, बाहर मुल्कों से मिली हुई है, या फर्स्ट क्लास एलीट क्लास के एजुकेशन इंस्टीट्यूट से आए हुए हैं, तो उन जैसे अपर मिडिल क्लास लोगों के लिए ये क्या करते हैं, ये इस थ्योरी का इस्तेमाल करते हैं। ये हिस्ट्री को इस गलत अंदाज से इंटरप्रेट करते हैं कि इंसान की जो अकल है वो हिल जाती है, और ये अपनी पॉलिटिकल आइडियाज और अपने जो डिस्कनेक्टिंग मेथड है हमें अपने शऊर से डिस्कनेक्ट कर देते हैं। अभी एग्जांपल ये भी है इस थ्योरी का कि ये बंदा कह रहा है कि पाकिस्तान में जिना पर कोई किताब नहीं लिखी जा सकती, इतना बड़ा बयान ये कर रहा है मीडिया पर, कोई भी इसका रास्ता रोकने वाला, कोई भी इसको बताने वाला नहीं है। मैं बता दूंगा, मैं बाकायदा लिंक्स शेयर कर दूंगा कि कौन कौन सी बुक कब कहाँ कैसे किसने लिखी और पाकिस्तान में ही लिखी गई है। अच्छा, तो ये क्या कर रहा है, पॉलिटिकल आइडियाज के लिए राह हमवार कर रहा है, हिस्ट्री रॉन्गली हमें फीड कर रहा है, और हमको जो है वो गलत हिस्ट्री बताकर और इतने कॉन्फिडेंस के साथ बताता है कि हम उसको अच्छा मान लेते हैं। और किसी ने कहा था कि इनकी तालीम भी इतनी नहीं है, इनकी समझ भी इतनी नहीं है, इनकी सोच भी इतनी नहीं है। जो उसके सामने बैठी हुई है वो भी कह रही है कि हाँ अच्छा एक लिखा गया है, एक नहीं हजारों लिखे गए हैं। तो अच्छा, अब इसको काउंटर कैसे करेंगे? बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस, मैं सियासत से मेरा कोई लेना देना नहीं, मैं एक टीचर हूँ, उस्ताद हूँ, स्टूडेंट हूँ, और सीखने सिखाने के अमल से मैं वाबस्ता हूँ। इस कोटेशन के साथ मैं बता रहा हूँ कि अब स्टूडेंट्स को क्या करना चाहिए, आम पाकिस्तानी को क्या करना चाहिए। क्रिटिकल थिंकिंग जो है वो डेवलप करनी चाहिए, तनकीदी सोच डेवलप करनी चाहिए। उससे पहले कॉग्निटिव डिसोनेंस की थ्योरी को समझना चाहिए। हर पाकिस्तानी को कॉग्निटिव डिसोनेंस की थ्योरी को समझना पड़ेगा, तभी हम जो है वो इस डिस्कम्फर्ट मूड में जब हम चले जाते हैं, इनकी बातें सुन के तो फिर हम फैक्ट चेकिंग की तरफ जाएंगे, इनके घोंसलों इनके नारों में नहीं आएंगे। हम क्रिटिकल थिंकिंग करेंगे, हम जो है वो अपनी हला को पुर करेंगे। एजुकेशन हमें अच्छी नहीं मिली, हम अपने आप को एजुकेट करेंगे,
ہمیں جو ہے وہ عقل و شعور نہیں ملا. ہم اپنے آپ کو عاقل اور باشعور بنائیں گے. ٹائم ہمارے پاس بہت ہے, بٹ ٹائم کو اچھے سے یوٹیلائز کرنا سیکھیں گے انشاءاللہ. اچھا, تو ہم کیا کریں گے؟ فیکٹ سیکنگ کریں گے, کریٹیکل تھنکنگ ڈیولپ کریں گے, میڈیا لٹریسی لائیں گے اپنے آپ میں. یہ سوشل میڈیا اور یہ پاسٹ ٹریک جو دور ہے, اس میں ان جیسے لوگ جو ہمیں غلط ہسٹری فیڈ کرتے ہیں, انفارمیشن بائسنس کرتے ہیں, پروپیگنڈا ٹیکنیکس یوز کرتے ہیں, عقل و شعور کے ساتھ ہمیں غلط باتیں بتاتے ہیں اور کانفیڈنس کے ساتھ بتاتے ہیں. تو ان لوگوں کو کاؤنٹر کرنے کے لیے میڈیا لٹریسی ہر پاکستانی کو بخاص طور بالخصوص, اور پولیٹیکل سائنس کے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں, پریکٹیشنر ہیں, ان کو یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ میڈیا لٹریسی از دا کی. میڈیا لٹریسی کیا ہے؟ آپ کے پاس ایک انفارمیشن آیا, انفارمیشن کس ذریعے سے آیا اس کو سمجھنا. ہاں, اچھا میرے پاس جس پلیٹ فارم سے یہ انفارمیشن آئی, یہ پلیٹ فارم کون آن کرتا ہے, کیسے آن کرتا ہے, یہ چلتا کیسے ہے, فائنینسنگ اس کی کیا ہے, اس کی جو ڈائنامکس ہے, اسٹرکچر کیا ہے. اچھا, اب یہ دو لوگ جو بیٹھے ہوئے بات کر رہے ہیں, ان کے گولز کیا ہے, یہ کون ہے, یہ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ سچ بھی ہے یا سچ نہیں ہے. اچھا چلو, اگر سچ ہے بھی تو یہ کس کانٹیکس کو کس جگہ کس طرح سے ملا رہے ہیں. تو میڈیا لٹریسی, ہمیں فیکٹ چیکنگ آنی چاہیے, ہمیں آن لائن فیک جو نیوز ہے اس کو, اس کی جو فینومینا ہے اس کو سمجھنا پڑے گا, فیکٹ چیکنگ کو سمجھنا پڑے گا. تو میڈیا لٹریسی از دا کی. پھر اس کے بعد جو ہے ایک سیڈیشن یا سیڈیزم کا جو تھیوری ہے وہ آ جاتی ہے, کہ یہ لوگوں کو کیا کرتے ہیں کہ سال میں عوام کے پاس طاقت تو آئی ہے نا, کہ نہیں آئی؟ وہ پانی پلوں کے نیچے سے گزرتا پلوں کے اوپر سے گزرتا. تو کیوں سیاستدان کیوں نہیں کھڑا ہو پا رہا؟ دیکھیں نا, 8 فروری کو جو کچھ سیاستدان ہوا, کھڑے ہوئے, دیکھیں بات یہ, سیاستدان کھڑے ہوئے. کس کے ساتھ؟ میثاقی جمہوریت کب ہوا؟ کیا میثاقی جمہوریت سیاستدانوں کے بیچ میں تھا کہ نہیں تھا؟ جی بالکل تھا. لیکن جب میثاقی جمہوریت ہو تو کارخانہ ایک نیا چیز کو لے آیا. تو جو کارخانہ ہے وہ نہیں چاہتی کہ یہاں پہ جمہوریت ایک اچھی طریقے سے چلے. کارخانہ پھر اسے وہ دوسری باجی جی جو پوچھتی ہے کہ لانے والوں نے کس جگہ سے لایا, وہ کہتے کہ عوام کے اندر سے لایا. پیداوار کہاں سے لے رہا ہے؟ عوام سے. عوام سے لے رہا ہے. پاکستان. عمران کون ہے؟ شہباز شریف کون ہے؟ فرنٹ میں میڈیا پر دیکھ لے, پچھلے 20 سال سے, 10 سال کا ہونا چاہیے پر میں کہہ رہا ہوں کہ پچھلے 20 سال سے دیکھ لے کہ عوام کے اندر سے کون اٹھ کے آیا ہے, کیسے اٹھ کے آیا ہے. عوام کے اندر سے کوئی بھی نہیں اٹھ کے آیا. ایلیٹ کلاس میں پک اینڈ چوز چل رہا ہے, اور یہ جو ہے وہ میوزیکل چیئر کا جو گیم ہے یہ آپس میں لڑ رہے ہیں, کر رہے ہیں. تو میرے ان باتوں کا, اس لمبے لیکچر کا مقصد صرف یہ تھا کہ پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ کوگنیٹو ڈیسوننس کو سمجھ جائے اور اس کے سٹیجز کو سمجھ جائے, پھر جو ہے پروپیگنڈا تھیوری کو سمجھ جائے, سوشل آئیڈینٹی کو سمجھ جائے, انسٹرومنٹلزم کو سمجھ جائے, انفارمیشن بائسنس کو سمجھ جائے, اور وائنزم کو سمجھ جائے, اور اس چیزوں کو سمجھ کے جو ہے اور اپنی ایک کریٹیکل تھنکنگ انالیسس بلڈ کرے, اور عام آدمی بھی اس باتوں کو سمجھ سکے کہ یہ چل کیا رہا ہے. تو یہ تھی ایک شارٹ ویڈیو اس بارے میں. باقی آپ دیکھ لیں, یہ ویڈیو میں چلا دوں گا اینڈ پہ, اور جو قائد اعظم محمد علی جناح پہ جو بکس لکھ کے گئے ہیں کسی سے ڈکے چھپے نہیں ہیں, نیٹ پہ دیکھ لیں. میں لنکس جو ہے جو ریفرنسز ہیں میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا, اور ان تھیریز کو سمجھنا پڑے گا, سوچنا پڑے گا, اور ہمیں آگے اس کے ساتھ بڑھنا پڑے گا. تھینک یو, والسلام. امید ہے اپنا میسیج ڈیلیور کر پایا ہوں, اور سوچ کے سمجھ کے جو ہے سمجھا چکا ہوں. تھینک یو, والسلام.